ईरान से जंग जल्द खत्म हो जाएगी। तेहरान से जंग नहीं चाहता था। जौहरी खतरा रोकने के लिए जंग करना पड़ी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का लॉस वेगस में तकरीब से खिताब। कहा, ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाजत नहीं दी जा सकती। अमरीका के पास दुनिया की बेहतरीन फौज है। ईरानी अच्छे फाइटर है मगर उनकी नेवी खत्म कर दी। अमरीकी सदर ईरान के साथ डील होने पर इस्लामाबाद आने के लिए तैयार। डोनाल्ड ट्रंप ने सहाफियों से गुफ्तगू में कहा, मुआहदे पर इस्लामाबाद में दस्तखत हुए तो शिरकत कर सकता हूँ। ईरान डील चाहता है, हम मुआहदे के करीब हैं और इसी हफ्ते के आखिर में मुज़ाकरात हो सकते हैं। ईरान एटमी हथियार हासिल न करने और न्यूक्लियर डस्ट देने पर रजामंद है। डील ना हुई तो दोबारा जंग शुरू हो जाएगी। पाकिस्तान ने जबरदस्त किरदार अदा किया। पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल जबरदस्त शख्सियात हैं। अमरीकी सदर का लेबनान में 10 रोज़ा जंगबंदी का ऐलान। कहा, लेबनान के सदर और इस्राएली प्राइम मिनिस्टर ने 10 रोज़ा सीज फायर पर इत्तफाक किया। सीज फायर में हिजबुल्लाह भी शामिल होगी। मैंने 10वीं जंग बंद करवा दी। इसराइल और लेबनान के दरमियान 10 रोज़ा जंग बंदी का आगाज। लेबनानी सदर और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म अमन कायम करने पर मुत्तफिक हो गए। दोनों को मुज़ाकरात के लिए वाशिंगटन आने की दावत दे दी। कोई हलाकतें नहीं होंगी। अमरीकी सदर ट्रंप का जंग बंदी पर रद्द अमल। कहा, आखिरकार अमन होना चाहिए। उम्मीद है हिजबुल्लाह अहम वक्त पर जिम्मेदारी का मुजाहरा करेगी। जंग बंदी की खुशी में बैरूत में हवाई फायरिंग और आतिशबाजी। इसराइल का जनूबी लेबनान से फौज वापस ना बुलाने का ऐलान। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तेहरान में ईरानी क़यादत से अहम मुलाकातें। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात। ईरानी मीडिया के मुताबिक वज़ीर दाखिला और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की भी मुलाकात में शिरकत। ईरानी सदर का पाकिस्तान के मौसर और जिम्मेदाराना किरदार पर खिराज तहसीन। फील्ड मार्शल का ईरानी फौज के खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स का दौरा। कमांडर मेजर जनरल अली अब्दुल अलही से मुलाकात। दो तरफा अमूर और बाहमी दिलचस्पी के मामलात पर बातचीत। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ से भी मिले। अहम इलाकाई अमूर पर तबादला ख्याल। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे ईरान पर फारसी में खुसूसी नगमा जारी। खित्ते में क़याम अमन का मिशन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ दौरा तुर्किया पर इंतालिया पहुंच गए। इंतालिया के गवर्नर ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। शहबाज शरीफ से तुर्क वज़ीर ख़ारजा हकान फिद्दान की मुलाकात। दो तरफा अमूर और खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत। वज़ीर-ए-आज़म आज 5वें इंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में शिरकत करेंगे। पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करने के लिए लीडर्स पैनल में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की तुर्क सदर के तैयब एर्दोगान और दीगर अहम आलमी रहनुमाओं से मुलाकात है मुतवक्के। ईरान को मुआहिदा न करने पर हमलों की धमकी। ईरानी वजीर जंग पीट हेक्सेट ने कहा, अगर ईरान ने मुआहिदा न किया तो पहले से ज्यादा ताकत के साथ हमले करेंगे। चाहते हैं ईरान समझदारी का मुजाहरा करे। मालूम है ईरान कौन से फौजी असासे कहाँ मुंतकिल कर रहा है। ईरान तबाहशुदा मिसाइल लॉन्चर्स को दोबारा इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है। जब तक जरूरत पड़ी ईरान के साहिली इलाकों की नाकाबंदी बरकरार रखेंगे। ईरान दावा करता है अब हुर्मुज़ उसके कंट्रोल में है, मगर ईरान के पास बहरी ताकत ही नहीं। तिजारती जहाज़ों पर हमले की धमकी देना कंट्रोल नहीं बल्कि कज़ाकी है। अमरीकी जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल डेनके ने कहा, अगर कोई नाकाबंदी की तामीर नहीं करता तो हम ताकत का इस्तेमाल करेंगे। ईरानी बंदरगाहों को जाने वाले जहाज़ों को रोका जाएगा और कब्जे में लिया जाएगा। ईरान की मदद करने वाले जहाज़ों को निशाना बनाएंगे। हर उस जहाज़ का ताक़ुब किया जाएगा जो ईरान की मदद करने की कोशिश करेगा। अब तक 14 बहरी जहाज़ रास्ता तब्दील कर चुके हैं। ईरानी फौज के लॉन्चर्स अमरीकी जंगी जहाज़ों को निशाना बनाने और डुबोने के लिए तैयार। सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई का कहना है, दुश्मन पर दबाव बढ़ना चाहिए। हमारे लॉन्चर्स अब जंगी जहाज़ों को निशाना पर ले चुके हैं। ईरान की बहरी नाकाबंदी नाकाम होगी। ईरानी आर्मी चीफ ने अमरीकी वज़ीर जंग की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, ईरान को झुकाने का ख्वाब दुश्मन को कब्र में ले जाएगा। ईरानी फिजाइया और नेवी को तबाह करने के दावे गलत हैं। फौज पहले से ज्यादा मजबूत है। पाकिस्तान जंग के खात्मे और बेवफा क़याम अमन के हसूल के लिए कोशा। पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार कहते हैं, अमन की तरफ वापसी सबके लिए फायदेमंद होगी। खित्ते के तमाम बरादर ममालिक की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और सलामती की हिमायत करते हैं। पाकिस्तान ने इस्लामाबाद मुज़ाकरात की कामयाब मेज़बानी की। मुज़ाकरात फ़रीक़ैन के साथ राब्तों और सफारती कोशिशों के नतीजे में मुमकिन हुए। आबनाए हुर्मुज़ अहम आलमी बहरी गुज़रगाह है।
معمول کی بحری نقل و حرکت کی بحالی کا مطالبہ کر دیا۔ آبی راستوں میں امریکہ کی موجودگی صورتحال کو مزید پیچیدہ بنا سکتی ہے۔ یہ براہ راست علاقائی استحکام کے لیے خطرہ ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے آبِ ہرمز میں امریکہ کی اشتعال انگیز کارروائی کے ممکنہ خطرناک نتائج سے خبردار کر دیا۔ عباس عراقچی کی چینی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک گفتگو، خلیج اور آبِ ہرمز کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ چینی وزیر خارجہ نے جنگ میں ایرانی عوام کی استقامت کو سراہا، کہا بیجنگ سفارتی کوششوں کو آگے بڑھانے اور جنگ کے خاتمے کے لیے مدد کے لیے تیار ہیں۔ ایران امریکہ سے مذاکرات اور سمجھوتے کے لیے تیار۔ فیلڈ مارشل کی کوششوں کے نتیجے میں ہی نئی تاریخوں کے بارے میں آگاہی حاصل ہو سکے گی۔ ایرانی سفیر کی دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو، رضا امیری مقدم نے کہا بات چیت کے پہلے دور میں بھی کسی نتیجے تک پہنچا جا سکتا تھا۔ امریکی مذاکرات کی میز چھوڑ کر چلے گئے۔ شاید امریکی نتنیاہو کی اجازت کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے۔ امریکہ اور اسرائیل یاد رکھیں، جو چیز وہ مذاکرات سے حاصل نہیں کر سکے وہ جنگ سے بھی نہیں ملے گی۔ پابندیاں ختم اور منجمد اثاثے بحال کیے جائیں۔ پاکستان کو سعودی عرب سے $2 ارب موصول ہو گئے۔ وزارت خزانہ کی جانب سے اسٹیٹ بینک کو $2 ارب بھجوائے گئے۔ سعودی عرب پاکستان کو مجموعی طور پر $3 ارب فراہم کرے گا۔ $5 ارب سعودی ڈپازٹ کو بھی مزید طویل مدت کے لیے توسیع دینے کا فیصلہ ہو چکا۔ پاکستان رواں ماہ متحدہ عرب امارات کا $2 ارب قرض واپس کر دے گا۔ $1 ارب جولائی میں واپس کیا جائے گا۔ متحدہ عرب امارات سے $45 کروڑ کا قرض 1996 اور 97 میں لیا گیا تھا۔ وفاقی وزیر توانائی نے پیک آورز میں لوڈ شیڈنگ پر معذرت کر لی۔ لوڈ شیڈنگ عارضی قرار۔ اویس لغاری نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا میں ذمہ دار نہیں، موجودہ حالات ایران جنگ کی وجہ سے ہیں۔ امید ہے چند روز میں LNG کی آمد سے بحران ختم ہو جائے گا۔ پورا ملک اندھیرے میں نہیں، لوگ سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ دن کے اوقات میں کسی قسم کی لوڈ شیڈنگ نہیں کی جا رہی۔ شارٹ فال کے باعث 6 سے 7 گھنٹے لوڈ مینجمنٹ کرنی پڑ رہی ہے۔ دیہی شہری علاقوں سمیت صنعتی شعبے میں بھی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ پیک آورز میں گیس سے بجلی کی پیداوار نہیں کر سکتے۔ ڈیزل سے پلانٹ چلا کر فی یونٹ $100 کا بوجھ عوام پر نہیں ڈال سکتے۔ LNG آنے اور پن بجلی کی پیداوار بڑھنے سے لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی۔ پن بجلی میں 1530 میگا واٹ کی کمی کا سامنا ہے۔ LNG امپورٹ کرنے کی پوری کوشش ہو رہی ہے۔ اسلام آباد میں دکانیں، مارکیٹس اور شاپنگ مالز رات 8 بجے بند کرنے کا حکم، نوٹیفکیشن جاری۔ پورا ہفتہ کاروباری سرگرمیاں رات 8 بجے تک موجود رہیں گی۔ شادی ہالز اور شادی تقریبات رات 10 بجے تک ختم کرنا لازمی قرار۔ تمام ہوٹلز، ریسٹورانٹس اور فوڈ آؤٹ لیٹس رات 10 بجے بند کرنے کا حکم۔ ٹیک اوے اور ہوم ڈیلیوری سروسز پر کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ میڈیکل سٹورز، ہاسپٹلز اور لیبارٹریز کو رات 8 بجے بندش سے استثناء حاصل ہوگا۔ پیٹرول پمپس اور CNG اسٹیشنز معمول کے مطابق کھلے رہیں گے۔ تندور، بیکریز اور دودھ کی دکانیں بھی حکومتی پابندیوں سے مستثنیٰ قرار دیا گیا۔ ایران جنگ کے باعث پوری دنیا پر معاشی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ معاشی اثرات کا بوجھ مہنگائی کی صورت میں عوام اٹھا رہے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا ویڈیو پیغام، کہا وفاق نے اپنی جانب سے 50% سبسڈی دی تھی، صوبوں سے بھی مدد مانگی کہ وہ مزید سبسڈیز اپنے عوام کو دیں۔ وفاقی حکومت کی درخواست پر صوبائی حکومتوں نے ٹرانسپورٹس کو سبسڈی دی۔ موجودہ معاشی مشکلات میں عوام کو زیادہ سے زیادہ سہولیات دینا ترجیح ہے۔ کوشش ہے کہ جنگ کا مکمل خاتمہ ہو تاکہ معاشی بحران سے نکل آئے۔